बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम शुरू कर रहे हैं आयत नंबर 235। अच्छा, यहाँ पर बात शुरू हो रही है वला जुनाहा से। अब ये वाव जो है वाव इस्तिनाफिया है, जो कि मैं आप लोगों को बता ही चुकी हूँ। वाव इस्तिनाफिया का मतलब है जब कोई नया जुमला शुरू हो रहा हो, ठीक है। वला जुनाहा और जुनाहा जो है वो ये है लाई नफ़ी जिन्स है, ये बस पता चल रहा है इसलिए कि इसके बाद वाला जो इसम है वो एक ज़बर में हमें नज़र आ रहा है, तो ये इसम बन गया, ला नफ़ी जिन्स का इसम बन गया। अब इसकी ख़बर भी होनी चाहिए, लेकिन जब ख़बर एक्चुअल ख़बर नहीं होती तो जो ये अलैकुम जो चीज़ आती है इसके बाद मुरक्कब जारी, इसको हम समझ लेते हैं, मुताल्लिक़ के ख़बर कहते हैं, लेकिन ये ख़बर की जगह पर काम कर रही होती है, तो फ़िलहाल हम कह सकते हैं कि यही ख़बर है, ठीक है। अच्छा, और कोई भी गुनाह नहीं है, क्या थोड़ा सा ज़ोर डाल के इसका तर्जुमा होगा, क्योंकि लाए नफ़ी जिनसे कोई भी गुनाह नहीं तुम सब पर, फ़ी मा अरदतुम उसमें जो। अच्छा, अब ये देखिए माम नाउन मौसूल है, तो नाउन मौसूल जो है वो हमेशा उसके बाद वाली बात के साथ जुड़ कर आते हैं, क्योंकि हम माँ का तर्जुमा क्या करते हैं, उसमें जो, उसमें जो, तो जो क्या, जो के बाद जो आगे बात आ रही होती है वो फिर जो ये करके बात होती है ना, तो वो जो भी बात आगे आ रही होती है वो उसका सिलतुल मौसूल कहलाता है। तो उसमें जो कि अगर अरद तुम इशारे से बात कहना, ठीक है, बहुत पास है, अगर तुम कहोगे कोई भी बात इशारे में, बिही इशारे में बात कही तुमने, जिसकी, जिसकी बिही ये सिला के साथ इसका एक तरह से ऑब्जेक्ट है, ठीक है। मिन खितबत निसा। अब ये मिन जो यहाँ पर आया है ना, मैंने मिन की अक़साम आप लोगों को बहुत शुरू में बताई थी। मिन बयानिया होता है जब किसी चीज़ को खोल कर बयान करने के लिए या एक्सप्लेन मज़ीद करने के लिए आ रहा होता है, तो मिन बयानिया है। ये किसको एक्सप्लेन कर रहा है, ये जो माँ अरदतुम फ़ी माँ अरदतुम ही, ये जो पूरी बात है ना कि जिसका कि तुमने इशारे में बात की है, वो कि किस चीज़ के बारे में इशारे में बात की है, वो मिन खितबतन ये करके ये आगे मज़ीद समझाया है कि इशारे में बात को ही थोड़ा सा और बताया, खितबतिन निसा। अच्छा, इसका तर्जुमा यहाँ पर तो हो रहा है कि औरतों के शादी के पैगाम में से, ठीक है, औरतों के शादी, ये मुरक्कब इज़ाफ़ी के हिसाब से तर्जुमा बना है कि औरतों के शादी के पैगाम में से, यानी मिन बयानिया है, तो ये फ़ी माँ की वजाहत है, सही है। अच्छा, अब यहाँ पर अब आप गौर करें कि खितबतिन निसा आया है, ख के नीचे ज़ेर, और जबकि हम एक लफ्ज़ और बहुत सुनते हैं, खुतबा होता है जुमे की नमाज से पहले, ठीक है, तो वहाँ पे हम ख के ऊपर पेश देखते हैं। तो इसका थोड़ा सा बता दूँ। हाँ, तो देखें इस रूट वर्ड्स का मैंने मतलब आप लोगों को बता रही हूँ, खा त्वा और बा, ये इस रूट वर्ड से दो अलग अलग मायने कैसे बन जाते हैं। ये देखें, असल मतलब इस खा त्वा बा का खिताब करना, यानी कि कोई बात करना, किसी को मुखातिब करके कोई बात करना, ये इसका बेसिक मतलब हो गया। लेकिन जब हम दो लफ्ज़ देखते हैं, एक तो खुतबा है और एक खितबा है, तो ख के ऊपर जब पेश है तो इसका मतलब है तकरीर, लेकिन कौन सी तकरीर, वाज़ नसीहत वाली कोई बात करना ही, मुखातिब करना ही इसका बेसिक मतलब है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बात हो रही है, वाज़ नसीहत की जा रही है, और अगर ख के नीचे ज़ेर है तो रिश्ता मांगना। तो अब दोनों में क्या मुताबिकत बन रही है, जबकि रूट वर्ड का मतलब बात करना है, तो ये रिश्ते की बात करना और ये नसीहत की बात करना, ठीक है। तो ये भी असल में बात करना ही है, लड़की वालों से बात करना, इसको खितबा कह दिया जाएगा। निकाह की दरख्वास्त पेश करना, तो ये एक ख़ास किस्म की गुफ्तगू हो गई, ठीक है। तो दिलचस्प बात क्या है कि अरबी ज़बान में हरकत यानी कि ज़ेर ज़बर पेश की तब्दीली मायने में फ़र्क पैदा कर देती है, और एक ही रूट वर्ड बहुत से मुख्तलिफ़ मानों में इस्तेमाल हो जाता है। अच्छा, तो अब देखें यहाँ से क्या बात चल रही थी कि कोई गुनाह है ही नहीं तुम सब पर, लेकिन इसके आगे दो ऑप्शंस दिए हुए, दो बातें दी गई हैं कि इन दोनों ही में कोई गुनाह नहीं है। क्या है, पहला कि तुम जो हो वो एक इशारतन एक बात कह सकते हो, शादी का पैगाम इशारतन दे सकते हो, ठीक है। और यानी कि या फिर अकनन तुम फ़ी अनफुसिकुम, या फिर तुम छुपा लो उस बात को अपने नफ्सों में। दोनों बातें अभी फ़िलहाल, इसकी मैं थोड़ी तफसील और आगे बताऊंगी। फिर है क्या बात चल रही, अलिम अल्लाहु, जान लिया अल्लाह ने। अब क्या जान लिया, इसका ऑब्जेक्ट चाहिए ना हमें, अल्लाह तो सब्जेक्ट आ गया, ऑब्जेक्ट चाहिए। ये अन्नकुम सतज़कुरून हुन्ना, ये पूरी बात जो ब्रैकेट में लिखी ये इसका ऑब्जेक्ट बन रहा है, लेकिन ये चूँकि एक अन्ना वाला जुमला है इसलिए अब हमें इसके अंदर एक नाउन ऑफ अन्ना और एक ख़बर ऑफ अन्ना चाहिए होगी। तो अन्ना के बाद जो चीज़ आएगी वो नाउन ऑफ अन्ना बन गई। अब ख़बर क्या है, सतज़कुरून हुन्ना, कि बेशक तुम सब, यहाँ पे देखें
جان لیا اللہ نے کہ عنقریب ذکر کرو گے یا یاد کرو گے تم سب. ذکر کیا مطلب کہ مطلب یہ ہے کہ دل میں نکاح کا خیال تمہارے آئے گا. یہ بات اللہ آلریڈی جانتا ہے کیونکہ اللہ نے ہی انسان کو پیدا کیا ہے، تو اس کی فطرت اللہ کو پتہ ہے کہ نکاح کی بات اس کے دل میں آئے گی ضرور. لیکن اس آیت میں کہا کیا جا رہا ہے کہ جب تک عورت عدت میں ہے تب تک تم کھلم کھلا اس سے اظہار نہیں کر سکتے ہو، بلکہ تم جو وہ اشارتاً بات کر سکتے ہو، یا پھر تم فی الحال ابھی اپنے دل کے اندر اس بات کو چھپا لو. ٹھیک ہے، تو یہ والی بات ہے. تو انکم بے شک تم سب ستذکرونہن، یہاں پہ ذکر کرنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کسی سے بات چیت کریں گے یا ذکر کریں گے یا کوئی، نہ ہی یہاں پر نصیحت سے مطلب ہے. مطلب یہ کہ آپ کے دل میں نکاح کا خیال آئے گا. ستذکرونہن، ان کے بارے میں، ان عورتوں کے بارے میں تمہارے دل میں نکاح کا خیال آئے گا. ولیکن، لیکن، ٹھیک ہے، حرف استدراک ہے جو کہ میں نے ویڈیو نمبر 4 میں ان آیتوں والی ویڈیو میں حرف استدراک کیا ہوتا ہے وہ سمجھایا ہوا ہے. ٹھیک ہے، لا تواعدوہن. اچھا، اب یہ ہے نیگیٹو کمانڈ ہے کہ نہیں تم سب وعدہ کرو. اچھا، لیکن نہ باہم معاہدہ کرو تم سب ان عورتوں سے. باہم کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ باب مفاعلہ ہے اور اس میں مل جل کر کام کرنے کا معنی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو باہم معاہدے کا یہ مطلب ہے کہ دونوں آپس میں مل کے عدت والی مدت کے دوران میں آپس میں مل کر کوئی ایسا باہم معاہدہ نہیں کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، جب تک عدت پوری نہیں ہو جاتی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کچھ پابندیاں رکھی ہیں. اچھا، اب ولیکن لا تواعدوہن کے بعد آیا ہے. اچھا، اب دیکھیں یہاں پر آیا لفظ سرن. سرن کا مطلب ہوتا ہے چھپانا یا چھپا ہوا. ٹھیک ہے، اب ہم سوچتے ہیں یہاں پر کہ بھئی نصب میں آنے کے کیا ریزن ہو سکتے ہیں یہاں پر. کیا یہ کسی چیز کا آبجیکٹ بن رہا ہے؟ تو نہیں، یہاں پہ پیچھے جو فعل آیا تھا اس کا تو مطلب ہے باہم معاہدہ کرنا. ٹھیک ہے، تو اگر ہم اس کو جو ہے وہ آبجیکٹ بنانے کی کوشش کریں تو آبجیکٹ تو کوئی کسی سوال کا جواب نہیں بن رہا، کوئی آبجیکٹ نہیں بن رہا. پھر ہم سوچیں گے کہ کیا اس کو ہم حال بنا لیں، تو حال کی ڈیفینیشن کے حساب سے کہ اسٹیٹ آف سبجیکٹ اور آبجیکٹ ایٹ دا ٹائم آف ایکشن، تو یہ کسی سبجیکٹ کا یا آبجیکٹ کی حالت بھی نہیں بتا رہا. جبکہ یہ سرن چھپاتے ہوئے کیا چیز بتا رہا ہے؟ یہ اصل میں فعل کی کیفیت بتا رہا ہے. تو جب فعل کی جو لفظ کیفیت بتاتا ہے اسے ہم آبجیکٹ مطلق کہتے ہیں. ٹھیک ہے، اب یہاں پر یہ بات ہو گئی کہ آبجیکٹ مطلق کہا جاتا ہے اگر وہ لفظ جو ہے وہ فعل کی کوئی کیفیت بتا رہا ہو. تو یہاں پر کیا ہے؟ باہم معاہدہ کرنا، لیکن وہ معاہدہ جو ہے وہ چھپا کر کیا جا رہا ہے. اب سوال یہ ہے کہ اب جب ہم آبجیکٹ مطلق کی ڈیفینیشن پر جائیں گے تو آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ دو طرح کے آبجیکٹ مطلق ہوتے ہیں. ایک میں یہ ہوتا ہے جب سیم روٹ ورڈ ہو اور فعل کا اور مصدر کا، یا پھر سیم میننگ ہو فعل کا اور مصدر کا. تو یہاں پر اب ہمارے پاس یہاں پر اس سے پھر ہمیں پتہ چلا کہ یہاں پر کوئی ایک چیز جو ہے وہ محذوف ہے، جس کی وجہ سے ہمیں دونوں میں سے کوئی بھی چیز یہاں پر بظاہر اپلائی ہوتی بھی نہیں لگ رہی کہ سیم. نہ تو یہاں پر اس روٹ ورڈ کا ابھی ہمیں کوئی مصدر یہاں پر نظر آ رہا ہے، اور نہ ہی اس سے ملتے جلتے معنی کا کوئی لفظ یہاں پر نظر آ رہا ہے. تو اب اس کی کچھ تفصیل جو ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گی. پہلے میں یہ چاہتی ہوں کہ پہلے آپ لوگ اپنا دماغ لگائیں کہ کوئی چیز نصب میں آئی ہے تو کیا کیا پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں، اور پھر ڈیفینیشن کے حساب سے ایک ایک چیز کو آپ جو ہے وہ نکالتے جائیں کر کے، کہ جیسے حال ہم بنانا چاہ رہے ہیں تو حال کیوں نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ کوئی سبجیکٹ یا آبجیکٹ کی حالت نہیں بتا رہا بلکہ یہ فعل کی حالت بتا رہا ہے. تو دیکھیں یہاں پر میں آپ لوگوں کو اپنی سمری بک کا دکھا رہی ہوں، پیج نمبر 9، جس میں شروع میں بہت ساری ریزنز دیے ہوئے ہیں نصب میں ہونے کے. اس میں سے ہم نے مفعول مطلق کی جب ہم اگر ڈیفینیشن دیکھتے ہیں تو کیا ہے، دیکھیں یہاں بہت دفعہ بتا چکی ہوں لیکن میں نے کہا کوئی نیا اسٹوڈنٹ ہو تو اس کے لیے ریپیٹ کر دوں کہ کیا ہوتا ہے. مصدر کو کہتے ہیں، حالت نصب میں اس مصدر کو مفعول مطلق کہتے ہیں جب فعل کا اور مصدر کا روٹ ورڈ ایک ہی ہو. ٹھیک ہے، پہلی بات یہ. اور دوسرا کیا ہے، یہ میں نے 2 لکھا ہے، دیکھیں کہ جب فعل کا اور مصدر کے سیم معنی ہوں، سیم میننگ روٹ ورڈ، دونوں کے معنی ایک ہی جیسا نکل رہا ہو. ٹھیک ہے، تو یہ 2 طرح کے مفعول مطلق ہوتے ہیں، 2 سیم روٹ ورڈ کے اور 2 سیم میننگ کے. ٹھیک ہے، یہاں تک اتنی بات آپ نے سمجھ لی. اچھا، اب آپ یہاں پر دیکھیں کہ
अगर हम इसको ऑब्जेक्ट मुतलक बनाने की कोशिश करेंगे तो हमारे पास या तो सेम रूट वर्ड की दो चीज़ें आनी चाहिए या सेम मायने की दो चीज़ें आनी चाहिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं हो रहा। यहाँ पर देखें इसके साथ यहाँ पर कुछ और मज़दर आया ही नहीं है। तो अब इसकी में असल में क्या चीज़ है ये मैं अलग से आपको समझाती हूँ। जी देखें, यहाँ पे मुख्तसरन मैंने बता दिया। देखें सिर्रन के नज़्म में आने की वजह। तो पूरे जुमले को इस तरह से सोचना है, ला तुवाइदुहुन्ना, ये तो हमारे पास आया। अब ये मवाअदतन जो था ये यहाँ पर हिडन है, ये माज़ूफ़ है, यानी कि ये क्या चीज़ है, बाब मुफ़ाइला से ही ये चीज़ आई थी ना। तो बाब मुफ़ाइला ही का मज़दर यहाँ पर एक अदद होना चाहिए था, मुआहिदा करना। और क्या सिर्रन जो है वो उसकी सिफत के तौर पर आता है कि छुपा हुआ मुआहिदा करना, ठीक है। तो यहाँ पर मवाअदतन ये मज़दर होता सेम रूट वर्ड का, जो कि नहीं है। तो हमने बहुत दफ़ा इस तरह की मिसालें पहले की हैं कि जब असल मज़दर गायब होता है तो उसकी सिफत को यहाँ पर, वो सिफत को यहाँ पर हम रख लेते हैं और फिर वो उसके नाइब का काम करता है कि यानी कि उसकी जगह पर इसको मफ़ूल मुतलक कह दिया जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर बिल्कुल यही चीज़ है। तो इसका तर्जुमा क्या है, ला तुवाइदु नेगेटिव कमांड था, हुन्ना उसका ऑब्जेक्ट था, ये मज़दर होना चाहिए था और ये मज़दर की सिफत होनी चाहिए थी। लेकिन ये चूँकि ये नहीं है, इस वजह से समझने में थोड़ी सी मुश्किल हो रही है कि सिर्रन किस चीज़ का हाल बता रहा है। सिर्रन अब इस तरह से जो है वो समझ लें आप कि ये फ़ेल का हाल बता रहा है कि जो मुआहिदा किया जा रहा है वो मुआहिदे की कैफियत है कि वो छुपा हुआ मुआहिदा है। अब आगे देखें कि क्या लफ्ज़ आ रहा है, इल्ला आ रहा है, ठीक है। और ये हमने पढ़ा है कि इल्ला जो है वो हरफ इस्तिस्ना होता है, ठीक है। अच्छा, अब जब हरफ इस्तिस्ना होता है और अगर हम उसको हरफ इस्तिस्ना ही के तौर पर लेंगे तो फिर हमको एक अदद मुस्तस्ना मिन्हू चाहिए होगा और एक मुस्तस्ना चाहिए होगा, ठीक है। इसके लिए देखिए आपको मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है एपिसोड नंबर 10 जो कि मेरी पूरी मुस्तस्ना के टॉपिक के ऊपर है, ठीक है। तो उसमें मैंने सब तफसील मुस्तस्ना की किस्में बताई हैं। तो यहाँ पर पहले तो मैं आपको ये समझा दूँ कि इसको मुस्तस्ना भी समझा जा सकता है और इसको कलमे हसर भी समझा जा सकता है, दोनों पॉसिबिलिटीज़ होती हैं इसकी, ठीक है। तो पहले अगर हम इसको मुस्तस्ना हरफ इस्तिस्ना के तौर पे लेंगे तो फिर हम पहले ज़रा सोच लें कि मुस्तस्ना मिन्हू क्या है और मुस्तस्ना क्या है। देखें अपनी इस वीडियो में, मुस्तस्ना वाली वीडियो में मैंने आप लोगों को यहाँ पर समझाया हुआ है कि मुस्तस्ना मुत्तसिल एक चीज़ होती है और एक होता है मुस्तस्ना मुनक़ता। मुनक़ता ही समझा देती हूँ क्योंकि अभी जो एग्जांपल आई हुई है वो यही वाली है। वो मुस्तस्ना जो मुस्तस्ना मिन्हू में शामिल ना हो, ठीक है। जैसे कि जाअत तल्लाबु इल्ला हिसानन, यानी कि सारे तालिब इल्म आए सिवाय घोड़े के। तो अब ये घोड़ा जो है ये इसका ताल्लुक़ तालिब इल्म से नहीं है, ठीक है ना। ये वाली एग्जाम्पल कि ये मुस्तस्ना मिन्हू था और ये मुस्तस्ना था, दोनों का एक ही जिन्स से ताल्लुक़ नहीं है। जबकि यहाँ पर जब अगर एक ही से ताल्लुक़ होता है कि सारे फल खाए सिवाय सेब के, अंगूर के, तो फिर वो देखें फल और अंगूर एक ही जिन्स से ताल्लुक़ रखते हैं तो उसको मुस्तस्ना मुत्तसिल कहते हैं। लेकिन फिर यहाँ पर जो आ रही है ये एग्जाम्पल, ये अगर हम इसको मुस्तस्ना के तौर पे लेंगे तो मुस्तस्ना मुनक़ता बनेगा। तो अब ज़रा हम गौर कर लेते हैं कि मुस्तस्ना मिन्हू क्या चीज़ है, यानी कि किस चीज़ में से निकाला जा रहा है। तो ज़रा सा ये इस तरह से समझना ज़रा सा ज़्यादा मुश्किल होता है, अगर उसको कलमे हसर समझ लेंगे तो ज़्यादा आसान हो जाएगा। लेकिन फिर भी मैं समझा देती हूँ। देखें मैंने इसको लिखा है ला तुवाइदुहुन्ना, ये नेगेटिव कमांड, यानी ये नेगेटिव कमांड जो है ये मुस्तस्ना मिन्हू का काम कर रहा है। यानी कि क्या कहा जा रहा है कि नहीं वादा करो तुम सब छुपाते हुए, छुपे हुए वादे की बात हुई है, ठीक है। ये मुस्तस्ना मिन्हू हो गया। और अब अगर इल्ला के बाद जो चीज़ आ रही है उसको हम मुस्तस्ना समझेंगे तो किस चीज़ को उसमें से निकाला जा रहा है। मुस्तस्ना का वही मतलब होता है कि जो पिछले हुक्म में से निकाला जा रहा हो, मतलब जिसको कि एग्जेम्प्ट कर दिया जाए। तो क्या चीज़ को एग्जेम्प्ट किया जा रहा है कि मारूफ बात कही जाएगी। तो ठीक है, ये मारूफ बात कहना है और ये छुपाना है। तो ये जो छुपाने वाली बात है ये बिल्कुल इसकी ऑपोजिट है। ये एक मारूफ बात की जा रही है और यहाँ पर छुपा हुआ वादा किया जा रहा है। तो क्या हम कह सकते हैं कि दोनों का एक ही जिन्स से ताल्लुक़ है? नहीं, बिल्कुल डिफरेंट और बल्कि ऑपोजिट चीज़ें हैं, ठीक है ना। तो इस वजह से यहाँ पर ये वो वाली चीज़ अप्लाई नहीं होती कि दोनों का ताल्लुक़ एक ही जिन्स है। नहीं, दोनों का ताल्लुक़ बिल्कुल अलग अलग है। मुस्तस्ना का ताल्लुक़ मुस्तस्ना मिन्हू से नहीं है, इसलिए इसको यहाँ पर हम कहते हैं मुस्तस्ना मुनक़ता, ठीक है, कटा हुआ। सही है। पहले तो ये बात हो गई कि मुस्तस्ना को अगर हम ले रहे हैं तो मुस्तस्ना की कौन सी किस्म थी, वो मुस्तस्ना मुनक़ता था। अब अगर हम इसको सिंपल
हसर के मानों में ले लें, ठीक है, कि नहीं तुम सब बाहम मुआहिदा करो मगर बस ये कि तुम एक मारूफ बात कर लो, ठीक है। तो इस तरह से भी किया जा सकता है इसको, यानी कि मैंने इसीलिए यहाँ लिखा है मुस्तस्ना के तौर पे भी लिया जा सकता है और हसर यानी कि सिर्फ कहने के लिए भी लिया जा सकता है, ठीक है ना। तो चलिए यहाँ पर आकर हमारी फ़िलहाल अभी एक वक्फ़ आ गया, तो हम ज़रा एक नज़र पूरा पीछे से देख सकते हैं कि जान लिया अल्लाह ने, इसका अलिमा का ऑब्जेक्ट आ गया था, ये अन्नकुम सतस्कुरूना हुन्ना, कि अब क्या जान अल्लाह ताला ने क्या चीज़ जान ली कि तुम सब यकीनन ख्वाहिश करोगे निकाह करने की, ठीक है। वलाकिन लेकिन, ठीक है, बात करोगे, लेकिन अल्लाह आगे एक पाबंदी लगा रहे हैं, लेकिन बाहम मुआहिदा नहीं करो, ठीक है, छुपा हुआ मुआहिदा नहीं करो। और हाँ, सिवाय इसके कि तुम कोई मारूफ बात यानी दस्तूर के मुताबिक कोई बात, कोई हदूद में रहते हुए कोई बात छुपी छुपाई सी वो तुम कर सकते हो, ठीक है ना। इस पूरी आयत का ही मतलब निकला। तो यहाँ पे मैंने सब कुछ आपको समझा दिया। मुस्तस्ना भी ले सकते हैं, हसर भी ले सकते हैं, और मफ़ूल मुतलक, ये नाइब मफ़ूल मुतलक बन गया था सिर्रन। अब आगे अब बात चल रही है वला ताज़िमु, ये भी नेगेटिव कमांड हो गया, ठीक है, कि नहीं तुम अज़म करना यानी पक्का इरादा करना, वही वाली बात है। पक्का इरादा नहीं करो किस चीज़ का, उक़दतन निकाह की गिराह का। तो ये सारी बातें जो हैं ये चल रही हैं औरत के इद्दत के दरमियान की जो हिदायतें हैं ना, ये वो चल रही हैं कि इद्दत में जब तक वो औरत है तब तक तुम इरादा निकाह का पक्का इरादा नहीं करोगे, ना ही उनको कोई क्लियर अल्फाज में ना ही कोई बात करोगे, ठीक है, ढके छुपे लफ्ज़ों में कह सकते हैं। अच्छा, कब तक, हत्ता। अब हत्ता मैंने आप लोगों को बताया कि हत्ता हरफ जर व गाया होता है, हरफ जर होता है, लेकिन हमें बज़ाहिर लगता है कि इसने इसको मंसूब किया है, मंसूब आ रहा है ना, लेकिन असल में यहाँ पर एक अन होता है, अन मज़दरिया होता है जो इसको मंसूब करता है। तो हत्ता नहीं मंसूब कर रहा, हत्ता तो असल में हरफ जर है। और गाया का मतलब होता है कि वो किसी भी चीज़ की लास्ट लिमिट जो बताई जा रही होती है, देखें यहाँ पर लास्ट लिमिट बताई जा रही है, हत्ता यबलुगल किताबु, यहाँ तक के वो पहुँच जाएँ अपने किताब का यहाँ पर क्या मतलब है। देखिए, किताब का असल रूट वर्ड का मतलब होता है लिखा हुआ होना। तो अल्लाह ने जो बातें फ़र्ज़ की गई हैं यानी फ़र्ज़ के तौर पर लिख दी गई हैं, उसको भी कभी कभी किताब कहकर लिख दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर यहाँ तक के पहुँच जाए कि वो मुद्दत किताब को पहुँच जाए, किताब की मुद्दत तक पहुँच जाए। अजलहू अपनी उसकी भी वो लास्ट लिमिट है, लेकिन किस चीज़ की, किताब की। और किताब क्या है, इद्दत का हुक्म, ठीक है, इद्दत का के बारे में जो हुक्म अल्लाह ने दिया है वो वहाँ तक जब तक कि वो ना पहुँच जाए तब तक तुम जो हो वो निकाह का पक्का इरादा नहीं कर सकते, निकाह की गिरा का पक्का इरादा नहीं कर सकते, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये हो गया। अच्छा, मालूम और जान लो कमांड हो गई। अब क्या जान लो, ये फिर से अन्ना वाला जुमला की शक्ल में आ गया, अन्नल्लाह यालमु माफ़ी अनफुसिकुम, कि बेशक अल्लाह नाउन फन्ना हो गया, और ये यालमु माफ़ी समावाती ये इसकी खबर फन्ना हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर देखें, या अलमू को ख़बर फन्ना समझेंगे हम, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर फ़ेल है तो अभी ऐसे हम इसको ख़बर यहाँ पे ऊपर मैंने इसी वजह से लिख दिया, ख़बर फन्ना हो गया। लेकिन अब जो ख़बर फन्ना है वो एक फ़ेल है, लिहाजा उस फ़ेल का भी अब सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट हम देखेंगे। तो या अलमू का सब्जेक्ट तो ये हुआ ही हो गया अंदर, और अल्लाह सुब्हान ताला के लिए अन्नल्लाह, देखें अल्लाह का नाम चूँकि इन अन्ना वाला जुमला है, इसमिया जुमला बन रहा है, इस वजह से अल्लाह का नाम पहले आ गया है और नस्ब की हालत में आ गया, हालांकि ये ही सब्जेक्ट है या अलमू का, ठीक है। लेकिन अन्ना की वजह से पहली बात तो ये कि वो नस्ब में चला गया है, इसलिए ये सिर्फ अपने ग्रामर को ठीक से समझने वाले लोग ही समझेंगे कि ये है सब्जेक्ट, लेकिन शुरू में आया है तो इसको नौनो फन्ना हम कह रहे हैं। लेकिन ये अलमू का सब्जेक्ट कहाँ है, एक तो ये होता है अंदर ही होता है हुआ, लेकिन हुआ किस चीज़ के लिए इस्तेमाल, किसके लिए इस्तेमाल हुआ है, अल्लाह के लिए हुआ है, अल्लाह जान रहा है। और किस चीज़ को, माँ फिस समावात, माँ को जान रहा है। और अब माँ को भी आपको पता है, माँ खाली माँ कुछ नहीं होता, उसके आगे वाली बात उसके अंदर शामिल है, सिलतुल मौसूल, तो उसको जानता है जो कुछ भी उनके नफ्सों में है, ठीक है ना। यहाँ तक की बात पूरी, ये इसका ऑब्जेक्ट हो गई, किस चीज़ को जानना, अन्नल्लाह यालमु माफ़ी अनफुसिकुम, ठीक है। अच्छा, अब आ रहा है फ़ा ज़रूर हो, तो फ़ा को मैंने यहाँ लिखा है फ़ा तफरी
عین کے ساتھ ہے، تفریح نہیں ہے، تفریح عین کے ساتھ ہے۔ اس کو کہتے ہیں کسی چیز کا، یہ میں سب کچھ بہت دفعہ پہلے بتا چکی ہوں، اس لیے اب میں مختصر بتا رہی ہوں۔ کسی بھی بات کا میں سے کوئی برانچ نکالنا، یعنی کسی بھی پچھلی بات کا نتیجہ بتانا۔ تو یہ جب پوری بات کیا ہوئی ہے کہ اللہ جانتا ہے جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے، اب اس کا ہی نتیجہ بتا رہے ہیں، تو پھر تمہیں کیا کرنا چاہیے؟ تو پھر تمہیں اس سے ڈرنا چاہیے۔ تو لیکن اس کو گرامر کی زبان میں تفریع کہا جائے گا، کہ یہ اب پچھلی والی بات کا نتیجہ بتا رہا ہے کہ چونکہ اللہ تمہارے دلوں کی بات جان رہا ہے، اس لیے تمہیں چاہیے کہ فاحذروا، تم سب ڈرو، کمانڈ ہے، اور اس سے کس سے؟ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے بھی آ سکتا ہے، یہ جو ہے یہ اللہ کے لیے بھی آ سکتا ہے کہ تم ڈرو اس سے کس سے؟ اللہ سے۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ کے مواخذے سے، اللہ کی پکڑ سے بچو۔ تو دیکھیں ترجمہ میں نے پھر کیا کیا ہے اسی طرح۔ اور جان لو تم سب کہ بے شک اللہ جانتا ہے اس کو جو تمہارے نفسوں میں ہے، تو ڈرو یا بچو، کس سے؟ اللہ سے بھی، یا پھر اللہ کے مواخذے سے، اللہ کی پکڑ سے، ٹھیک ہے، بچو اس سے۔ اچھا، اس کے بعد پھر آ گیا عالمو، اور جان لو دوبارہ سے آ گیا، اس کا بھی آبجیکٹ پھر یہ پورا انا والا جملہ ہے، ان اللہ غفور حلیم۔ اچھا، اب یہاں پر غفور اور حلیم ہی کیوں آیا ہے؟ اب یہ سوچنے کی بات ہے جی۔ تو یہاں میں نے لکھ دیا ہے غفور اور حلیم کا آنے کا مقصد۔ تو غفور آنے کا مقصد یہ ہے کہ انسان کے دل میں نکاح کا میلان، یعنی کہ اس کے دل میں خیال آئے گا، اس کا رجحان ہو رہا ہوگا دل کا اس طرف کہ وہ نکاح کر لے، اور اشارے کنائے کی باتیں آ سکتی ہیں، ٹھیک ہے نا، یعنی کہ نکاح کا میلان بھی آ سکتا ہے، اشارے کنائے کی باتیں بھی آ سکتی ہیں، مگر اگر حد کے اندر رہ کر کوئی لغزش ہو بھی جائے، یعنی کہ ضرورت سے زیادہ کھل کر کہہ دیا غلطی سے، تو وہ بخشنے والا ہے۔ یا غفور کا یہ مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کو پتہ تھا کہ انسان کی فطرت کس قسم کی ہے، تو اس میں ہو سکتا ہے وہ تھوڑا سا حد سے باہر نکل جائے اپنے دل کی بات کہنے میں، تو چلو تھوڑی بہت کی حد تک جو ہے وہ اللہ تعالیٰ غفور ہے کہ معاف کر دے گا۔ حلیم کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ہمیشہ میں بہت پہلے سمجھا چکی ہوں کہ جو فوراً سزا نہ دے، ٹھیک ہے، صبر اور برداشت والا معنی اس کے اندر ہوتے ہیں، تو فوراً سزا نہ دینے والا۔ تو ایسے معاملات میں جہاں انسان کے جذبات، خاص طور پر نکاح کی خواہش شامل ہو، تو وہاں فوراً گرفت نہیں کرتا، بلکہ تھوڑی ڈھیل دیتا ہے اور مہلت دیتا ہے۔ تو اس وجہ سے یہاں پہ غفورن بھی آیا، حلیمن بھی آیا، اور اس میں حکمت کیا ہے؟ حکمت یہ ہے کہ دلوں میں امید بھی رہے، یعنی کہ غفور ہے، معاف کر دے گا اللہ تعالیٰ، اور لیکن خوف میں اعتدال بھی رہے، اور وہ ڈرے بھی تھوڑا بہت اس بات سے کہ پکڑ بھی ہو سکتی ہے۔ تو حلیمن اس وجہ سے آیا کہ چلو اللہ تعالیٰ پکڑ کرے گا لیکن فوراً نہیں کرے گا، تو اس لیے حد میں بھی رہنا چاہیے، اعتدال، بیلنس رکھنا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطری کمزوری کو سمجھتے ہوئے رحمت اور بردباری دونوں کا ذکر فرمایا۔ تو ذرا سا ایک نظر، چونکہ لمبی سی آیت تھی نا، تو ایک نظر مختصراً اس کی جو ہے نا، جو اہم پوائنٹس ہیں وہ کیسے اسٹیپ بائی اسٹیپ اللہ تعالیٰ نے بتائی ہیں وہ دیکھ لیتے ہیں نا۔ اس آیت نمبر 235 کی غور طلب ترتیب دیکھیں۔ سب سے پہلے ارتم کہا کہ اشارتاً تم اپنی رغبت ظاہر کر سکتے ہو، پھر کہا اکنن تم، اور چاہو تو چھپا لو، مطلب نکاح کی خواہش کو ابھی اپنے دل میں چھپا لو، کہو ہی نہیں سرے سے، سرن کہ خفیہ طور پر کوئی معاہدہ نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ ویسے بھی عدت میں تو عورت جو ہے وہ اکیلے رہتی ہے نا، الگ رہ رہی ہوتی ہے، تو وہ اس میں یہ والی بات بھی آ جاتی ہے کہ دوران عدت وہ کسی سے ملے گی ہی نہیں، جب تک وہ ملے گی نہیں تو خفیہ طور پر نکاح بھی نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، خفیہ طور پر نکاح کی کوئی بات بھی نہیں ہوگی۔ اور پھر لیکن ہاں الا ان تقولوا قولا معروفا، لیکن ہاں تم جو ہو وہ معروف بات کر سکتے ہو، یہ ایک استثناء بتا دیا گیا ہے کہ تم جو ہے وہ پکا نکاح کا کھلا معاہدہ نہیں کر سکتے ہو، لیکن کسی طرح سے اشاروں میں اور معروف انداز میں تم اپنا دل کی بات تھوڑا سا اشاروں میں کہہ سکتے ہو، اور پکا ارادہ نہیں کرو، لتعزموا عقدۃ النکاح، نکاح کے بندھن کا پختہ ارادہ نہیں کرو، کب تک؟ حتیٰ یبلغ الکتاب اجلہ، جب تک کہ اللہ کی وہ جو حکم ہے لکھا ہوا فرض، اس کی عدت کی مدت پورا ہونے کا اس وقت تک، ٹھیک ہے، یہ ساری پابندیاں اس وقت تک ہیں۔ اور ان اللہ یعلم ما فی انفسکم، تو پھر آخری میں اللہ نے کہا کہ اللہ یقیناً جانتا ہے جو کچھ تم لوگوں کے دلوں میں ہے، تو بس تم ڈرو اس سے، ٹھیک ہے، اس سے میں نے دوبارہ وہی بات لکھ دی ہے کہ جو ہے وہ اللہ کے لیے بھی ہو سکتا ہے، اور جو ہے وہ اللہ کے علم یا اللہ کے مواخذہ بھی ہو سکتا ہے، کہ اللہ سے ڈرو یا مواخذے یا پکڑ سے ڈرو،
دل میں خواہش رکھنے کی اجازت دی گئی ہے مگر خفیہ وعدوں سے منع کیا گیا ہے، معروف بات کی اجازت دی گئی ہے مگر نکاح کا پکا فیصلہ عدت ختم ہونے تک ممنوع قرار دیا ہے۔ یعنی کس طرح ایک دونوں طرح کی چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے بیلنس رکھا ہوا ہے اس سورہ میں، کہ حدیں بتا دی گئی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور خلاصہ پھر کیا نکلا کہ اللہ نے انسانی فطرت کو ملحوظ رکھا مگر عدت کے احترام کی حدود بھی واضح کر دی۔ تو مطلب اس قدر خوبصورتی ہوتی ہے اگر کوئی پڑھنے والا جو ہے وہ اس کے اندر تھوڑا غرق ہو کے اس کو پڑھے تو کیا کیا چیزیں نکلتی ہیں اللہ کے کلام میں سے، بس کے سوچنے کی بات ہے۔ ٹھیک ہے، تو چلیں بس آج کی تو سوچتی ہر دفعہ ہوں کہ ایک سے زیادہ آیتیں کر لوں گی لیکن ہو نہیں پاتی، تو بس آپ تھوڑا سا میرا ساتھ دے دیجیے، اس کو لائک کمنٹ اور فارورڈ اور سبسکرائب یہ وہ سب جو کچھ بھی رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کرنا یہ سب کر دیں تو میری تھوڑی سی محنت وصول ہو جائے گی اور اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اجر میں شامل کر لے گا۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، آمین یا رب العالمین۔